आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमेशा हमसे मोहब्बत करता है। देखने वालों को, आप सबको मेरी तरफ से सलाम मेरे अज़ीज़ों। हम दिन में एक दफ़ा लाइव प्रेयर करते हैं। जब हम कहीं बाहर जाते हैं तो हम दुआ करते हैं, और वहाँ की जितनी भी प्रेयर्स और जितनी भी मीटिंग होती है वो हम फेसबुक और यूट्यूब पर लॉन्च करते हैं, और कोशिश कई बार करते हैं कि हम वहाँ जाएं और पूरी प्रेयर को लाइव करें, ताकि जो दिन में हम एक दफ़ा फेसबुक पर लाइव रहते हैं वो तसलसल ना टूटे। सो आज हमारे साथ बेटा कैवन है, खुदा इसको बरकत दे, और हम सब मिलकर दुआ करेंगे बेटे कैवन के साथ मिलकर। खुदा आज के दिन की दुआ करता हूँ। खुदा सबको बरकत देना। खुदा सबको अपने घर जैसी नेमत देना। खुदा को हमें अपना चर्च देना। जिधर हमारी कलीसिया बैठी है खुदा कहते जहाँ मेरे नाम से एक या दो मौजूद है वहाँ मैं मौजूद हूँ। खुदा यहाँ बैठा है खुदा तेरा बंदा ना बोले तू अपने बंदे में से होकर बोले खुदा जो आज की कलाम है खुदा सब सुने खुदा जात पाए खुदा जिनको खुदा अपने घर जैसी नेमत देना खुदा सबको बरकत देना। आमीन आमीन। आज हम सब यहाँ जब दुआ करते हैं तो हम अपनी दुआ इल्तिजाओं में अपने अजीज़ों के बारे में सोचते हैं। आज हम हमारे बुजुर्ग, हमारे अजीज़ अंकल परवेज़ के लिए दुआ करेंगे। खुदावंद उनके ख़ानदान को तसल्ली दे जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे। और अंकल इकबाल जो कि हॉस्पिटल और हमारे एक अंकल इकबाल हैं जो कि हॉस्पिटल में एडमिट हैं, हम उनके लिए भी दुआ करेंगे कि खुदावंद उनको ज़िंदगी और सेहत दे, और कुदूस खुदावंद खुदा अपने बेटे अपनी बेटियों के साथ रहे, क्योंकि बाप तेरे कलाम में लिखा है कि तू किसी को यतीम ना छोड़ेगा। तो बाप अपना फजल वाला हाथ बढ़ा और बरकत दे। कोई रुझान ऐसी ना हो जो तेरी तरफ से अकेली रह जाए, बल्कि तेरा फजल और तेरी मोहब्बत हमेशा सबके साथ बनी रहे, मसीह यीशु के नाम में आमीन। आज जैसा कि हम एक बाइबल मुकद्दस में से आजकल पढ़ रहे हैं, लूका की अंजील उसका 4 बाब और उसकी 1 से 13 आयत तक। लेकिन अभी तक हम जब खुदावंद यीशु मसीह को आजमाया गया तो अभी तक हम सिर्फ एक ही बात को आपके साथ वाज़ेह कर चुके हैं, लेकिन अब हम कोशिश करेंगे आज आपके साथ दूसरी बात को भी वाज़ेह करें। जब वो खुदावंद यीशु मसीह को ऊंचे कटहरे पर ले गया और वहां जाकर उसने खुदावंद को आजमाया, उसने मतलब शैतान ने। आज एक तसलसल जो कि हम तोड़ना नहीं चाहते थे, वो 2-3 दिन से जैसा कि आप जानते हैं कि मीटिंग्स हैं और इबादतें हैं डिफरेंट प्लेसेस पे, जैसा कि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तुम महफिलें से जाओ, और हम महफिलें से जा रहे हैं खुदावंद के नाम की, खुदावंद के कलाम की। मेरे अजीजों, आज बाइबल मुकद्दस में लूका की अंजील उसका 4 बाब उसकी 5 से 8 आयत तक हम पढ़ेंगे। और अब्लीस उसे ऊंचे पर ले जाकर दुनिया की सब सल्तनतें पल भर में दिखाई, और उसने कहा ये सारा इख्तियार और उनकी शान और शौकत में से तुझको दे दूंगा, क्योंकि ये मेरे सुपुर्द है, और जिसको चाहता हूं देता हूं। बस अगर तू मेरे आगे सिजदा करे ये सब तेरा होगा। यीशु ने जवाब में उससे कहा कि तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीजों, आज असल में जो अंकल परवेज़ थे वो हमारे भी बुजुर्ग थे, इस वजह से थोड़ा सा तवज्जो उन्हीं की तरफ है।
تو میں چاہوں گا کہ ہم سب مل کر ان کے لیے آج دعا کریں, ان کے خاندان کے لیے. میرے عزیزو, آج ہم لوگوں کو ابلیس اونچے کٹہرے دکھاتا ہے. ابلیس وہ ہمیں سب کچھ دکھاتا ہے جن چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے. آج ہمیں ضرورت پڑتی ہے روپے پیسے کی, آج ہمیں ضرورت پڑتی ہے دولت کی, آج ہمیں ضرورت پڑتی ہے بچوں کی بیماری کے لیے پیسے کی. وہ تمام چیزیں ابلیس کہتا ہے کہ تمہیں جب ضرورت پڑے تو نیک و بد کا کوئی امتیاز نہیں, تم بس اپنے خاندان کے لیے سوچو, چوری کر لو, کسی کے ساتھ زیادتی کر لو, کوئی ٹینشن نہیں, کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ تمہیں فکر کی کرنے کی بات ہی نہیں. آج ہم لوگ بھی اونچائیوں پر دیکھتے ہیں, ہم نیچے رہنے والے اپنے غریب بہن بھائیوں کو نہیں دیکھتے, بلکہ میرے عزیزو آج ہم اسی کٹہرے پر کھڑے ہیں. لیکن فرق کیا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح جیسے نہیں, ہم آج جھک جاتے ہیں اپنے گھروں کی مجبوریوں کے آگے, اپنے بچوں کی بیماریوں کے آگے, اور ہم گناہ کر لیتے ہیں. ایک رکشہ چلانے والا 10-20 روپے کی ہیرا پھیری کرتا ہے شام تک. کیوں؟ کیونکہ اس کو اپنے گھر کی ضروریات پوری کرنی ہے. ایک سینیٹری کا کام کرنے والا بھی وہاں پر کچھ نہ کچھ لوہے کا غائب کر لیتا ہے. بجلی کا کام کرنے والا تارے غائب کر لیتا ہے. ایک مستری سیمنٹ کی بوری غائب کر لیتا ہے. تنخواہ دار آدمی کہیں نکر میں لگ کر سو جاتا ہے. ایک گارڈ جس کی ڈیوٹی ہے نوکری پر جاگتے رہنا, وہ اکثر سو جاتا ہے. لیکن میرے عزیزو, ہمارا خدا ہمیں کہتا ہے کہ جیسی مرضی پرابلم ہو تم لوگوں کے ساتھ, تم شان و شوکت اور پرابلمز کے آگے جھکنا جانا, صرف اپنے خداوند سے مانگنا, تو وہ تمہارا منہ بھر دے گا. ہماری زندگیوں میں بیماری, آفتیں, لعنتی تصویریں, یہ تمام چیزیں ہمیں لپیٹے ہوئے ہیں. لیکن آج بھی ہم لوگ انہی باتوں کے بارے میں سوچتے ہوئے تھکتے نہیں ہیں, بلکہ یہ کہتے ہیں ہم کیا کریں. ایسا کرتے ہیں, خدا تو ہماری پرابلمز کو جانتا ہے. ہم ایسا کرتے ہیں کہ کیوں نہ ہم آج تھوڑی سی ہیرا پھیری کر لیتے ہیں, خدا ہم سے معافی مانگ لوں گا. لیکن میرے عزیزو ایسا نہیں ہوگا. جب آپ گناہ کرو گے, جب آپ یہ جان بوجھ کر کرو گے کہ ہمارا خداوند ہمیں معاف کرے گا, تو خداوند آپ کو پہلے سے کہتا ہے کہ چاہے اچھا ہو چاہے برا ہو, آپ گناہ مت کرو. ہماری زندگی میں گناہ کی دلدل سے نکلنا بہت ضروری ہے. آج ہم لوگ روزے رکھتے ہیں, روزے رکھ کر ہم ماں باپ بہن بھائیوں کی بات نہیں مانتے, تو وہ گناہ ہے. اس سے بہتر ہے کہ روزہ نہ رکھو. اگر آپ کسی کی بات نہیں مانتے, آپ بدتمیزی کرتے ہو, آپ بحث کرتے ہو, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ روزہ نہ رکھو. آج ہماری زندگی میں بہت خاص بات ہے کہ ہم اپنی تکلیفوں اور بیماریوں کے آگے جھکے نہ, بلکہ ہم اپنے خداوند کی طرف اپنی توجہ کو لائیں. ہم اپنی ضروریات کے آگے جھکے نہ, ہم خداوند کی طرف آئیں. شیطان آپ کو ویسے ہی کٹہرے پر لے کر جائے گا, اونچی جگہ پر رکھے گا, کیونکہ جب آپ پر مصیبتیں ہوں گی تو آپ سکون اور روپے پیسے سے دور رہو گے. آپ سوچو گے میں اتنی اونچائی پہ ہوں, روپیہ پیسہ نیچے ہے, اب میں کیسے اور کون سی ہیرا پھیری کروں کہ میں اپنے بچوں کے لیے کچھ کروں. تو آپ شیطان کی باتوں کے آگے سجدہ نگو ہو جاتے ہو, آپ جھک جاتے ہو, اس کے حکموں پر عمل کر لیتے ہو کہ ہاں شیطان صاحب آپ میرے آقا بن گئے, آپ نے مجھے چوری کا کہا اور میں نے کر لی. لیکن میرے عزیزو, آپ کی چوری, آپ کا ڈاکہ ڈالنا, خداوند آپ کی مجبوریوں کے آگے بھی, خداوند کسی مجبوری میں بھی جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں دیتے, کسی مجبوری میں بھی آپ کو چوری کرنے کی اجازت نہیں دیتے, کسی مجبوری میں بھی وہ آپ کو کسی کا گلا کاٹنے کی اجازت نہیں دیتے, وہ کسی مجبوری میں بھی کسی غریب کے ساتھ زیادتی کرنے کی اجازت نہیں دیتے. تو آج ہم لوگ یہ بہانہ لگاتے ہیں, میں بہت ٹائٹ حالات میں ہوں,
میرا بیٹا بیمار ہے تو خداوند مجھے معاف کرنا. آج میں نے ہیرا پھیری کر لی, آج میں نے چوری کر لی, میرے بیٹے کے اسکول کی فیس پے کرنی ہے مجھے, اس وجہ سے آج میں نے یہ سب کچھ کر لیا, مجھے معاف کرنا. لیکن میرے عزیزو, کبھی آپ نے یہ سوچا کہ آپ کی یہ جھوٹی وعدے, جھوٹی باتیں خداوند ایکسپٹ نہیں کرتے؟ آج ہم لوگ کے آگے شیطان کہتا ہے مجھے سجدہ کر تو یہ سب تیرا ہوگا. ہم سجدہ کر دیتے ہیں, اپنی بیماری, اپنی مصیبتوں کے آگے جھک جاتے ہیں اور ابلیس کو اپنا آقا مان لیتے ہیں, ابلیس کو اپنا سب کچھ مان لیتے ہیں. لیکن میرے عزیزو, جب ہم یہ سب کرتے ہیں تو ہمارے میں سب سے زیادہ بری بات یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے خدا کو انکار کر دیتے ہیں. ہم اپنے خدا سے انکار کر کر یہ کہتے ہیں کہ اوہ میں تو مجبور تھا اس لیے میں نے یہ سب کیا. آج ہم لوگ خدا کے نام کے لیے وعدہ کرتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں, میں نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کے منہ سے یہ بات نکلتی ہے اگر خدا نے مجھے دیا تو میں آپ کی مدد کروں گا, کروں گی. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جب آپ کی کسی بھی بات کے ساتھ خدا کا نام لگ جاتا ہے تو آپ ایک منت مانگ لیتے ہو. ہم لوگ بہت سی منتیں مانگ چکے ہیں, آج ہم اسی لیے دبے اور پھنسے پڑے ہیں. آج میرے عزیزو, آپ کے ساتھ خداوند محبت کے ساتھ پیش آنے کو ہے. بس آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ نے خدا سے وعدے کون سے کیے. یہ نہ ہو کہ آپ شیطان کی باتوں میں لگ کر خدا کے وعدوں کو چھوڑ دو اور پھر آپ مصیبتوں میں رہو. لیکن میرے عزیزو, جب آپ خداوند کی کسی بھی بات کو جھٹلاتے یا چھوڑتے نہیں تو آپ خدا کی اس بات پر عمل کرتے ہیں جو لوکا 8 میں لکھا ہے. یسوع نے جواب میں اس سے کہا, لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر. آج ہم لوگ چاہے کچھ بھی ہو جائے, ہمارا سجدہ حالات کے آگے نہیں ہونا چاہیے بلکہ ہمارے خداوند کے آگے ہونا چاہیے. ہماری عبادتیں, ہماری دعائیں, التجائیں ہمارے خداوند کے آگے ہونی چاہیے, نہ کہ دنیا کے ساتھ بناوٹی باتیں ہو جائیں. یہ سوچیں کہ کچھ نہیں ہوگا, ہمارا خدا ہمیں سنبھالے گا, تو خداوند آپ کو سنبھالے گا. زبور 22 میں لکھا ہے, اپنا بوجھ خداوند پر ڈال دے, وہ تجھے سنبھالے گا, وہ تجھے سنبھالے گا. آج آپ اپنا بوجھ خداوند پر ڈالو تو وہ آپ کو سنبھالے گا. آج آپ ان بیماریوں, ان لعنتی تصویروں, ان وباؤں کے آگے جھکو نہیں. کیا آپ کو کچھ نہیں ہوتا خداوند؟ آپ تو جانتے ہیں کہ میرے گھر میں میرا بیٹا بیمار ہے, میرا خاوند بیمار ہے, میری بیٹی بیمار ہے, تو اس مجبوری میں باپ یہ چوری کرتا ہوں, چوری کرتی ہوں, یا میں اس سے آج جو دھوکہ کرتا ہوں, باپ تو جانتا ہے کہ مجھے گھر میں ضرورت ہے, تو میرے دھوکے کو معاف کرنا خداوند معاف نہیں کرے گا. کیونکہ میرے عزیزو, خداوند گناہ کا ساتھ نہیں دیتا. آج ہم لوگ گناہ کا ساتھ دیتے ہیں. آج ہمارے پاس کچھ ہو یا نہ ہو, ہم کہتے ہیں او مینو کار پیسیاں دی ضرورت ہے, اس مجبوری سے سب کچھ کیتا ہے. آپ کو ضرورت نہیں کہ آپ کسی کو مجبوری دکھاؤ, آپ کو ضرورت ہے کہ آپ خدا کے ساتھ جڑ جاؤ, سجدہ کرو اور خداوند کی عبادت کرو, کیونکہ اپنا بوجھ خداوند پر ڈال دیں, وہ مجھے سنبھالے گا. اور یہ اگر بائبل میں لکھا ہے تو میرے عزیزو یاد رکھیں کہ ایسا ہی ہوگا. اس نے دوسری دفعہ نہیں, بلکہ اگر آپ بائبل مقدس میں سے یہ بھید اگر آپ غور سے سنیں, بہت سے لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ شاید خداوند, لوگ اکثر پوچھا جائے کہ روزوں میں خداوند یسوع مسیح کو شیطان نے کتنی دفعہ آزمایا, تو وہ کہتے ہیں 3 دفعہ. لیکن میرے عزیزو, بائبل مقدس واضح کرتی ہے کہ اور ابلیس اسے آزماتا رہا, ان دنوں میں اس نے کچھ نہ کھایا, اور
जब वो दिन पूरे हुए तो उसे भूख लगी। मतलब लिखा है लूका 4 बाब उसकी दूसरी आयत में, वो 40 दिन तक उसको आजमाता रहा, वो अपनी हरकत से टला नहीं। हम सिर्फ इन 3 आयात को देखते हैं, हम सिर्फ इन 3 बातों को सुनकर ये कहते हैं खुदा को उसने 3 बार आजमाया, लेकिन खुदा को 3 बार नहीं बल्कि वो हर पल आजमाता रहा जितनी देर तक उसने रोजे रखे थे। हमारी जिंदगी में आज भी शैतान रोजों के दिनों में हमें गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बाहर जा रहे हैं, घर के हालात खराब है, चोरी कर लेते हैं, रोजे हैं, शैतान आपको परखना चलता है, आप भी शैतान के नक्शे कदम पर चलते जाते हो, गुनाह की दलदल में चलते जाते हो। लेकिन मेरे अजीजों, जो शख्स खुदावन के साथ जुड़ा है उसको इन चीजों की परवाह नहीं। वो कहेगा इससे बेहतर है कि मैं घर से बाहर ही ना जाऊं, इससे बेहतर है कि मैं खुदावन के साथ जुड़ जाऊं, क्योंकि मेरा खुदावन ही है जो मुझे बना और कुव्वत देगा। सो मेरे अजीजों, आज अपने आप को खुदावन के साथ जोड़ लो तो वो आपको सेहत याबी के साथ साथ जिंदगी भी देगा, मसीह यीशु के नाम में, आमीन। आज का कलाम आपके लिए सिर्फ ये भेद है कि अपने रोजों के अयाम में कभी ये ना सोचें कि ओ कोई गल नहीं, मेरे हालात खराब ने, खुदा मेरा जानता है। आपका खुदा आपको कभी मुआफी नहीं देगा, क्योंकि वो आपको हर पल समझाता रहता है। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे, खास करके हमारे अंकल प्रवेश के लिए। खुदा उनको अपने पास बुला चुके हैं, खुदा उनको जो जमीन पर तकलीफ सही आसमान पर ना सही, मसीह यीशु के हजूर झुकेंगे और दुआ करेंगे। आए मेरे कदूस रब्बुल अफवाज, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, तू जो था, तू जो है और तू जो रहेगा, जिंदा आसमानी बाप तेरे हजूर झुककर दुआ करते हैं सोगवार खानदान के लिए। ऐ बाप उनके दरमियान हो और उनको बता कि तू उन्हें यतीम ना छोड़ेगा, तू अपने फर्जंदों को, अपने बेटे बेटियों के सरों पर बाप की तरह है। तू हमेशा आज उनका बाप उनके साथ नहीं बल्कि तेरे पास है, तो बाप उसकी हिफाजत निगहबानी कर, आसमान पर तेरे फजल के साया के नीचे रहे, और जो जमीन पर तकलीफ है सही आसमान पर ना सही। इसी तरह जिंदा आसमानी बाप दुआ करता हूँ ब्रदर सरफराज के डैडी के लिए जो कि हॉस्पिटल में एडमिट है। आए मेरे जिंदा आसमानी बाप फजल वाला हाथ बढ़ा बरकत दे और उनकी जिंदगी का निगहबान हो, उनके नथनों में तेरा दम फूंका जाए, सेहतमंद और जीती जान हो। आए मेरे कदूस खुदा तेरे हजूर झुककर हमारी बुजुर्गा परवीन के लिए भी दुआ करते हैं। बाप सेहत याबी जिंदगी और उनके खाने पीने की तमाम प्रॉब्लम्स खत्म कर, वो जब भी खाएं हजम हो, खाना नीचे जाए, सेहत याबी शुरू हो, मसीह यीशु के नाम में। ब्रदर मौसम के लिए दुआ करते हैं कि कदूस खुदा बहन, हमारी बहन मागुल के भाई के लिए कि बाप उसके दिलो दिमाग को खोल दे, वो अपने खानदान की प्यार और मोहब्बत को समझ सके, अपने बड़े भाई की डांट को समझ सके कि बाप तू जब आज हमें समझाता है तो हमें समझना चाहिए। इसी तरह जिंदा आसमानी बाप, जमीन पर तूने हमें बाप दिया, बड़े बेटे दिए, बड़े भाई दिए, हमें आज उनकी बातों को समझना चाहिए, ना कि उनकी बातों पर गुस्सा करना चाहिए। इसी तरह हमारे एक और भाई हैं जिन्होंने अपने पेपर्स बाहर के ममालिक के लिए जमा करवाए हैं। बाप वेरिफिकेशन हो, पेपर्स पास हो, वीजा लगे, खानदान का सहारा बने मसीह यीशु के नाम में। और कदूस खुदा इसी तरह दुआ करते हैं भाई चांद के लिए, बाप सर से लेके पांव तक छू और ब्लेस कर, और उनकी तमाम बीमारी यीशु के नाम से जाए और वो सुबह काम पर जाने वाले हों। ऐसा ना हो बाप कि बीमारी के आलम में ये सोचते रहें कि आज मैं जाऊं या ना जाऊं, बल्कि वो इस ईमान से उठे कि आज मैं ड्यूटी पे जाऊंगा और मसीह बाप तू मेरे साथ है। इसी तरह कदूस खुदा दुआ करता हूं कि बाप कुव्वत दे, हिम्मत दे, और मेरी दुआ को सुन और उस पर कान लगा, क्योंकि बाप मैं चाहता हूं कि हमें एक बड़ा खूबसूरत गिरजा कर दे जहां पर तेरे नाम की हम सुना और प्रस्तिश कर सकें, हम तेरे नाम और तेरे कलाम को लोगों में फैला सकें। इसी तरह कदूस खुदा दुआ करता हूं
ब्रदर अनिल के लिए जो कि अपना इंस्ट्रूमेंट लेना चाहते हैं, बाप वसाइल दे, बाप वो आसमान के दरीचे खोल दे और हर 1 रुपया पैसा उसके हाथ में हो और वो अपने इंस्ट्रूमेंट लेकर तेरी हमदो सना और तेरा वो साजिंदा बने जो तुझे पसंद है। उसके पूरे खानदान के साथ हो, बेटी बहन और बाप के साथ हो, सबको ब्लेस कर। आए मेरे कदूस खुदा, मैं दुआ करता हूँ अपनी बहन इरम के लिए जो कि 40 रोजे रखती है। बाप उसको कुव्वत दे, अक्ल व दनाई दे, ताकि वो ये चीज़ जान सके कि रोज़ों के दिनों में हमें बड़ों की बात माननी है और हर एक के साथ चलना है। ब्रदर इमरान राजा के लिए दुआ करता हूँ कि बाप वो चाहता है कि वो नशा छोड़े, तो बाप उसको कुव्वत दे कि वो नशा छोड़े, मसीह यीशु के नाम में, आमीन। मेरे अजीजों, हमें खुदावंद के साथ जुड़ना बहुत ज़रूरी है और अपनी तकलीफ़ों, अपनी बीमारियों के आगे झुकने की बजाय हम खुदावंद के आगे सिजदा नगू हों और वो हमें बरकत दे, मसीह यीशु के नाम में, आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो।